अस्सलाम वालेकुम। डिजिटल टेक शफी में खुशामदीद। कैसे हैं दोस्तों आप लोग? उम्मीद है कि आप लोग ठीक ठाक और खैरियत से होंगे। दोस्तों आज का हमारा फाइवर से रिलेटिव 5th क्लास है और आज की वीडियो में मैं आप लोगों को सिखाऊंगा कि आप लोगों ने फाइवर पे प्रॉपर तरीके से रैंक गिग किस तरह से क्रिएट करना है। तो अगर अभी तक आपने फाइवर पे बायर अकाउंट सेलर अकाउंट क्रिएट नहीं किया है, उसकी सेटिंग नहीं की है, तो आप लोगों ने मेरे यूट्यूब चैनल पे आना है और यहाँ पे आप लोगों ने प्लेलिस्ट पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप लोग प्लेलिस्ट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि मैंने आप लोगों के लिए फाइवर पे कंप्लीट कोर्स शुरू किया है, फाइवर अर्निंग कोर्स 2021। आप लोग इसको फॉलो कर सकते हैं, फाइवर पे अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं, उसकी सेटिंग कर सकते हैं और गिग क्रिएट कर सकते हैं। तो इस वीडियो को आप लोगों ने एंड तक स्टेप बाय स्टेप देखना है, किसी भी स्टेप को आप लोगों ने स्किप नहीं करना है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आप लोगों को कुछ ऐसे टिप्स भी देने वाला हूँ गिग से रिलेटिव, जिससे आपका गिग जो है रैंक करेगा और आप लोगों को फाइवर पे काम भी मिलेगा। तो अगर आप लोग इस वीडियो को स्किप करेंगे, इसमें आप लोगों का ही नुकसान है और आप लोग प्रॉपर तरीके से फाइवर पे गिग नहीं क्रिएट कर सकेंगे। तो स्टार्ट करने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि मेरे यूट्यूब चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि आप लोगों को नोटिफिकेशंस मिलती रहे और एक दूसरे को ग्रो करते रहे। तो सबसे पहले आप लोगों ने फाइवर वेबसाइट पे आना है और फाइवर वेबसाइट पे आने के बाद अगर आप लोगों ने सेलर अकाउंट बना लिया है तो राइट साइड के ऊपर आप लोगों को अपने प्रोफाइल का आइकॉन या लोगो पिक्चर नजर आ रहा होगा, इस पे आप लोगों ने क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप लोगों को लिखा नजर आ रहा है प्रोफाइल, तो आप लोगों ने जस्ट प्रोफाइल पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप लोग प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे, इस तरह का इंटरफेस आप लोगों के सामने ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आप लोगों को लिखा नजर आ रहा है क्रिएट अ न्यू गिग। तो इस पेज पे आप लोगों को क्रिएट अ न्यू गिग कई और पे भी लिखा नजर आ रहा हो सकता है, तो आप लोगों ने जस्ट क्रिएट अ न्यू गिग पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप लोग क्रिएट अ न्यू गिग पे क्लिक करेंगे, इस तरह का इंटरफेस आप लोगों के सामने ओपन हो जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे आप लोगों को लिखा नजर आ रहा है गिग टाइटल। तो यहाँ पे आप लोगों ने गिग से रिलेटिव टाइटल लिख देनी है, जो भी आपका स्किल है उस स्किल से रिलेटिव यहाँ पे आप लोगों ने टाइटल लिख देनी। तो यहाँ पे आप लोगों को लिखा नजर आ रहा है आई विल। आप लोगों ने आई विल के बगैर टाइटल लिखना है, क्योंकि आई विल जो है टाइटल के साथ फाइवर खुद लगा के आपको दे देता है। ठीक है, तो आप लोगों ने रैंक टाइटल किस तरह से सर्च करना है, अपने स्किल से रिलेटिव आप लोगों ने फाइवर पे जाना है। यहाँ पे आप लोगों को लिखा नजर आ रहा है टाइटल, आप लोगों ने ये टाइटल कॉपी करना है, लेकिन कॉपी करने के बाद आप लोगों ने डायरेक्ट वहाँ पे पेस्ट नहीं करना है, बल्कि इसमें थोड़ी बहुत चेंजिंग करने के बाद आप लोग वहाँ पे लिख सकते हैं। ठीक है, तो मैंने पहले से ही लिख के रखे, मैं इसको यहाँ से कॉपी कर रहा हूँ। कॉपी करने के बाद यहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ। तो आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे बगैर आई विल का टाइटल मैंने लिख के रखा है और उसके बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि मेरे स्किल से रिलेटिव मैंने यहाँ पे टाइटल में कीवर्ड भी लिखे हैं और उसके बाद यहाँ पे मैंने टाइम भी लिखा है कि ये काम मैं आप लोगों को इतने वक्त में दे सकता हूँ। तो आप लोगों ने इसी तरह जो भी आपका स्किल है, स्किल के साथ अगर आप लोग टाइम भी लिखेंगे कि मैं आपको 1 घंटे में 2 घंटे में या 1 दिन में ये काम करके दे सकता हूँ, तो ये एक रैंक टाइटल है गिग का। ठीक है, ये हो गया आप लोगों का एक टिप। उसके बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कैटेगरी। तो यहाँ पे आप लोगों का जो भी स्किल है उस स्किल से रिलेटिव कैटेगरी यहाँ पे आप लोगों ने सिलेक्ट कर देनी है। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों ने उस कैटेगरी में सब कैटेगरी सेलेक्ट करेंगे। तो अगर आप लोगों को कैटेगरी और सब कैटेगरी के बारे में समझ नहीं आ रही तो मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो ये जो है इस बंदे की कैटेगरी है ग्राफिक्स एंड डिजाइनिंग, उसका स्किल है। ठीक है, तो उसके बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं वेक्टर ट्रेसिंग जो है उसकी सब कैटेगरी है ग्राफिक डिजाइनिंग में। तो आप लोग का जो भी स्किल है यहाँ पे आप लोगों ने वो स्किल सेलेक्ट कर देने। ऐसा ना हो कि आप लोगों का स्किल ग्राफिक डिजाइनिंग हो और यहाँ से आप लोग डिजिटल मार्केटिंग या कोई और स्किल सेलेक्ट कर लें, जिसको आप लोगों ने सोच समझ के सिलेक्ट कर देने। तो मैं यहाँ से ग्राफिक्स एंड डिजाइन पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे सेलेक्ट आज सब कैटेगरी पे क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पे मैं सर्च कर देता हूँ वेक्टर ट्रेसिंग। तो ये लिखा नजर आ रहा है वेक्टर ट्रेसिंग पे मैं क्लिक कर देता हूँ। कैटेगरी भी हमारी सेलेक्ट हो गई। उसके बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं सर्च टैग्स। तो आप लोगों ने अपने स्किल से रिलेटिव यहाँ पे ज्यादा से ज्यादा 5 टैग्स लिख देने हैं। तो आप लोगों को टैग किस तरह से मिलेंगे, आप लोगों ने फाइवर पे अपने स्किल से रिलेटिव कोई भी कीवर्ड सर्च करनी है और गिग के आखिर में आप लोगों ने आना है यहाँ पे। तो यहाँ पे आप लोगों को लिखा नजर आ रहा है रिलेटेड टाइटल और उसके नीचे आप लोगों को टाइटल लिखा नजर आ रहा है। तो ये टाइटल आप लोगों ने खुद से लिख देने और लिख देने के बाद आप लोगों ने यहाँ पे पेस्ट कर देने या लिख देने। तो मैंने यहाँ पे लिख के रखे, मैं एक एक करके यहाँ से इसको कॉपी कर रहा हूँ। कॉपी करने के बाद यहाँ पे पेस्ट करने के बाद आप लोगों ने इंटर दबा लेना है। ठीक है, तो ये एक कीवर्ड यहाँ पे ऐड हो गया।
گیا. اس کے بعد یہاں پہ دوسرا کی ورڈ میں جو ہے یہاں سے کاپی کر رہا ہوں اور کاپی کرنے کے بعد یہاں پہ پیسٹ کر دیتا ہوں. یہ ہو گیا تیسرا کاپی اور پھر یہاں پہ پیسٹ کرنے کے بعد انٹر پریس کروں گا. اس کے بعد یہاں پہ چوتھا کی ورڈ جو ہے میں کاپی کر رہا ہوں اور کاپی کرنے کے بعد یہاں پہ پھر سے پیسٹ کرنے کے بعد انٹر پریس کروں گا تو یہ چوتھا ایڈ ہو گیا. اور اس کے بعد یہاں پہ آخری پانچواں کی ورڈ ٹیگز جو ہے میں یہاں سے کاپی کر رہا ہوں اور کاپی کرنے کے بعد جو ہے یہاں پہ پیسٹ کر دیتا ہوں. پیسٹ کرنے کے بعد انٹر ضرور پریس کرنا تو آپ کے ٹیگز یہاں پہ ایڈ ہو جائیں گے. تو یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے ٹیگز بھی لگا لیے ہیں. ٹھیک ہے, تو یقیناً یہاں تک آپ لوگ سمجھ چکے ہیں گے. اس کے بعد یہاں پہ آپ لوگوں کو لکھا نظر آ رہا ہے سیو اینڈ کنٹینیو. تو آپ لوگوں نے سیو اینڈ کنٹینیو پہ کلک کر دینا ہے. تو جیسے آپ لوگ سیو اینڈ کنٹینیو پہ کلک کریں گے آپ لوگ اگلے سٹیپ میں چلے جائیں گے پرائسنگ کے سٹیپ میں. تو میں یہاں پہ سیو اینڈ کنٹینیو پہ کلک کر دیتا ہوں. تو جیسے سیو اینڈ کنٹینیو پہ کلک کریں گے یہ پہلا سٹیپ جو ہے ہمارا سیو ہو جائے گا اور ہم چلے جائیں گے پرائسنگ کے سٹیپ میں. تو یہاں سے آپ لوگوں نے پرائسنگ سلیکٹ کر دینی ہے. اپنے اسکل کی اپنے گگ کی پرائسنگ یہاں پہ آپ لوگ سلیکٹ کریں گے. تو سب سے پہلے یہاں پہ آپ لوگوں کو لکھا نظر آ رہا ہے 3 پیکیجز. یہاں سے آپ لوگوں نے اس کو آن کر دینا ہے. اس کے بعد یہاں پہ گاٹ اٹ پہ کلک کر دینا ہے تو یہ آپ کا آن ہو جائے گا. یہ کیوں آن کرنا ہے میں آگے جا کے آپ کو بتاؤں گا. اس کے بعد یہاں پہ نیچے آنا ہے اور یہاں پہ آپ لوگوں نے پیکیجز جو ہے سلیکٹ کر دینے. آپ لوگوں نے یہ پیکیجز کس طرح سے سرچ کرنے اور یہاں پہ کس طرح سے رینک پیکیجز لکھ دینے. تو جس میں یہاں پہ آپ لوگوں کو دکھا دیتا ہوں. تو یہاں پہ آپ لوگوں کو لکھا نظر آ رہا ہے کمپیئر پیکیجز. تو یہاں سے آپ لوگوں نے آئیڈیا لگا لینا ہے اپنے اسکل سے ریلیٹو. یہاں پہ کوئی بھی گگ آپ لوگوں نے سرچ کرنی ہے اور یہاں پہ آپ لوگوں نے کمپیئر پیکیجز اس کے دیکھنے ہے. لیکن یہاں سے آپ لوگوں نے کاپی کر کے اپنے گگ پہ پیسٹ نہیں کرنا ہے. تو آپ لوگوں نے خود سے لکھنا ہے اور اس میں تھوڑی بہت چینجنگ کرنی ہے. تو یہاں پہ میں آپ لوگوں کو دکھا دوں کہ سب سے پہلے والا آپشن آپ لوگوں کو لکھا نظر آ رہا ہے نیم یور پیکج. تو یہاں پہ آپ لوگوں نے اپنے پیکج کا نیم لکھنا ہے. اس کے بعد یہاں پہ آپ لوگوں نے لکھنا ہے ڈسکرائب دا ڈیٹیل آف یور آفرنگ. تو جو اسکل آپ لوگ یہاں پہ آفر کر رہے ہیں اس سے ریلیٹو یہاں پہ آپ لوگوں نے چھوٹا سا ڈسکرپشن بھی لکھ دینا ہے. تو میں نے یہاں پہ پہلے سے لکھ کے رکھے ہیں. یہاں سے میں اس کو کاپی کر رہا ہوں اور کاپی کرنے کے بعد یہاں پہ فرسٹ والے میں بیسک والے میں یہاں پہ نیم کی جگہ پہ کو پیسٹ کر دیتا ہوں. تو یہاں پہ آپ لوگوں کو لکھا نظر آ رہا ہے ویکٹر ٹریس. ٹھیک ہے, اس کے بعد یہاں پہ نیچے اس کا ڈسکرپشن بھی لکھیں گی. تو یہاں سے میں اس کی ڈسکرپشن جو ہے کاپی کر دیتا ہوں اور کاپی کرنے کے بعد یہاں پہ پھر سے پیسٹ کر دیتا ہوں. تو یہاں سے آپ لوگوں کو لکھا نظر آ رہا ہے ریڈرا ویکٹرائز یور لوگو. ٹھیک ہے, یہ ہو گیا آپ کا بیسک. اور اس کے بعد یہاں پہ آپ لوگ اسٹینڈرڈ کا نام لکھیں گے اور ڈسکرپشن لکھیں گے شارٹ ڈسکرپشن. تو یہاں پہ میں اس کا نیم جو ہے یہاں سے کاپی کر رہا ہوں اور کاپی کرنے کے بعد یہاں پہ پیسٹ کر دیتا ہوں. تو یہ میں جلدی کر کے کاپی کے بعد یہاں پہ پیسٹ کر دیتا ہوں. اس کے بعد یہاں پہ پریمیم پہ سلیکٹ کریں گے. یہاں پہ پیکج کا نام اور ڈسکرائب لکھیں گے. تو میں یہاں سے اس کو کاپی کر دیتا ہوں. کاپی کرنے کے بعد اس جگہ پہ پیسٹ کر دیتا ہوں. اس کے بعد یہاں سے ڈسکرپشن کاپی کرنے کے بعد یہاں پہ پیسٹ کر دیتا ہوں. تو یہاں پہ تینوں پیکیجز کے نام بھی مختلف ہونے چاہیے اور اس کے ڈسکرپشن بھی مختلف ہونے چاہیے. تو پہلے کا نام جو ہے میرا یہاں پہ آپ لوگوں کو لکھا نظر آ رہا ہے ویکٹر ٹریس. اس کے بعد سیکنڈ اسٹینڈرڈ کا نام جو ہے ویکٹر ٹریس اینڈ کسٹمائز. اس کے بعد پریمیم کا نیم جو ہے ویکٹر ٹریس کسٹمائز ریوائز. اس کے بعد یہاں پہ اس کی ڈسکرپشن جو ہے پہلی کی بیسک کی ریڈرا ویکٹرائز یور لوگو. اس کے بعد اسٹینڈرڈ کی جو ہے ویکٹر ٹریس ایز ویل ایز موڈیفائی ویکٹر فائل. اس کے بعد جو ہے پریمیم کا ڈسکرپشن جو ہے ویکٹر ٹریس ایز ویل ایز موڈیفائی ویکٹر فائل ود انلمیٹڈ ریویژن. تو فرینڈز یقیناً آپ لوگ یہاں تک سمجھ چکے ہوں گے. اس کے بعد یہاں پہ آپ لوگوں کو لکھا نظر آ رہا ہے ڈیلیوری ٹائم. تو آپ لوگوں نے بیسک میں جو ہے 1 day ڈیلیوری لکھ دینی ہے اور اسٹینڈرڈ کا کام زیادہ ہوتا ہے تو آپ لوگوں نے ڈیلیوری ٹائم یہاں سے 2 days کر لینی ہے. اور اس کے بعد یہاں پہ پریمیم کا جو ہے اس سے بھی کام تھوڑا مشکل ہوتا ہے تو یہاں سے آپ لوگوں نے 3 day کر دینے. 2 day بھی کر سکتے ہیں. جتنے وقت میں آپ لوگ بائر کو کام پرووائڈ کر سکتے ہیں وہ ٹائم یہاں پہ آپ لوگوں نے سلیکٹ کر دینے. اس کے بعد یہاں پہ آپ لوگ کو نظر آ رہا ہے ریویژن. تو یہاں سے آپ لوگوں نے ریویژن پہ کلک کر دینے. ریویژن پہ کلک کرنے کے بعد یہاں پہ آپ لوگوں نے فرسٹ میں 1 پہ کلک کر دینا ہے. سیکنڈ میں آپ لوگوں نے یہاں پہ 2 پہ کلک کر دینا ہے اور تھرڈ میں 3 یا 4 پہ کلک کر دینا ہے. اس کے بعد یہاں پہ آپ لوگوں کو لکھا نظر آ رہا ہے آف امیج. تو یہاں پہ آپ لوگوں نے بیسک والے میں 1 پہ کلک کر دینا ہے کہ میں یہاں پہ بیسک میں آپ لوگوں کے لیے 1 کام کروں گا اور اسٹینڈرڈ میں آپ لوگوں کے لیے 2 کام کروں گا اور پریمیم میں جو ہے آپ لوگوں کے لیے 3 کام کروں گا. اسی طرح یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں سورس فائل AI EPS PDF SVG CDR ہائی ریس
रास्टर, तो यहाँ से आप लोग प्रीमियम पे सारे पे चेक यहाँ पे लगा दे। इसका मतलब है कि प्रीमियम में जो है मैं बायर को ये सारे फाइल दे सकता हूँ और स्टैंडर्ड में भी मैं सारे फाइल दे सकता हूँ। तो स्टैंडर्ड में भी आप लोगों ने सब पे चेक लगा देने हैं। और उसके बाद यहाँ पे आप लोग बेसिक में जो है सोर्स पे क्लिक करें, AI पे क्लिक करें और EPS को छोड़ दे। उसके बाद PDF पे क्लिक करें, SVG को छोड़ दे और उसके बाद CDR पे क्लिक करें और हाई रेस्ट रास्टर पे आप लोगों ने क्लिक कर देना है, इसको भी आप लोगों ने छोड़ देना है। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को लिखा नजर आ रहा है प्राइस, तो यहाँ पे आप लोग अपने स्किल से रिलेटिव प्राइस सेलेक्ट कर सकते हैं। तो अगर आप लोग फाइवर पे नए हैं, अभी तक आप लोगों ने फाइवर पे कोई काम नहीं किए, तो ज्यादा तवज्जो आप लोगों ने प्राइसिंग पे नहीं देनी। तो फर्स्ट वाले में मैं यहाँ पे $5 कर देता हूँ, सेकंड वाले में मैं यहाँ पे $10 कर देता हूँ और थर्ड वाले में प्रीमियम में जो है यहाँ पे मैं $15 कर देता हूँ। तो स्टार्ट में आप लोगों ने प्राइसिंग पे ज्यादा तवज्जो नहीं देनी। जब आपका गिग रैंक कर जाए उसके बाद यहाँ पे आप लोग फिर से प्राइसिंग बढ़ा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को लिखा नजर आ रहा है ऐड एक्स्ट्रा सर्विसेज। तो इसका मतलब है कि आप एक काम एक दिन में या 2 दिन में बायर को करवा के दे देते हैं, लेकिन कोई बायर है वो आपसे चाहता है कि 3 घंटों में या 2 घंटों में ये काम करके मुझे दे दो। तो यहाँ पे आप लोग एक्स्ट्रा प्राइसिंग सिलेक्ट कर सकते हैं। तो आप लोगों ने एक्स्ट्रा फास्ट डिलीवरी पे क्लिक कर देना है और बेसिक स्टैंडर्ड का 1 डे, उसके बाद यहाँ पे भी 1 डे और इसके बाद यहाँ पे भी 1 डे आप लोग सिलेक्ट कर दे, या बेसिक का यहाँ से आप लोग ऐसे ही छोड़ दे। तो यहाँ से आप लोगों ने $5 ज्यादा कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों ने फिर से $5 कर देने। तो प्राइसिंग का भी आप लोग समझ चुके होंगे। तो उसके बाद आप लोगों को फिर से यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू का ऑप्शन नजर आ रहा है, तो आप लोगों ने सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। तो आपकी गिग पे प्राइसिंग का स्टेप भी मुकम्मल हो जाएगा और आप लोग जो है अगले स्टेप पे चले जाएंगे। तो यहाँ पे आप लोगों ने अपनी गिग से रिलेटिव डिस्क्रिप्शन लिख देनी है। डिस्क्रिप्शन आप लोगों ने किस तरह से लिख देनी है मैं आप लोगों को बता देता हूँ। तो जस्ट आप लोगों ने अपने स्किल से रिलेटिव यहाँ पे कोई भी गिग सर्च करनी है, उसको ओपन कर लेनी है और उसके बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन अबाउट दिस गिग। तो आप लोगों ने ये डिस्क्रिप्शन कॉपी कर लेना है। कॉपी कर लेने के बाद आप लोगों ने डायरेक्ट वहाँ पे पेस्ट नहीं करना है, बल्कि उसमें थोड़ी बहुत चेंज करने के बाद आप लोग वहाँ पे लिख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे पहले से लिख के रखा है, मैं यहाँ से इसको कॉपी कर रहा हूँ। कॉपी करने के बाद यहाँ पे जस्ट पेस्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पे आप लोगों के जो नोटेबल सेंटेंस है उसको आप लोग यहाँ से हाईलाइट भी कर सकते हैं। यहाँ पे आप लोगों ने इस बल्ब के निशान पे क्लिक कर देना है और यहाँ से आप लोगों ने कोई भी कलर सेलेक्ट कर देना है। तो मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर देता हूँ। उसके बाद इसको भी मैं हाईलाइट कर देता हूँ। तो जो भी सेंटेंस या जो भी पैराग्राफ आप लोग हाईलाइट करना चाहते हैं वो आप लोग यहाँ पे हाईलाइट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि ये हाईलाइट हो चुके हैं। ये आप लोग हाईलाइट करेंगे तब आपके बायर को आसानी होगी और जल्दी जल्दी से ये नोटेबल पॉइंट्स वो पढ़ लेगा और वो समझ जाएगा। और यहाँ पे डिस्क्रिप्शन से रिलेटिव मैं आप लोगों को एक छोटी सी टिप्स देना चाहूंगा कि आपका जो भी स्किल है, आप लोगों को मैं पहले बता चुका हूँ कि आप लोगों ने अपने स्किल से रिलेटिव टैग्स कीवर्ड्स यहाँ पे लगाने होते हैं। तो आप लोगों ने वो कीवर्ड जो है डिस्क्रिप्शन से पहले भी यहाँ पे लगा लेने हैं, जिस तरह मैंने यहाँ पे लगा के रखे हैं आप लोगों को यहाँ पे नजर आ रहा होगा। और आप लोगों ने यहाँ पे आखिर पे भी लगा लेने हैं, जिससे आपका गिग जल्दी रैंक करेगा। ये एक छोटा सा टिप है डिस्क्रिप्शन से रिलेटिव, जिसके जरिए आपका गिग जो है जल्दी रैंक करेगा। उसके बाद यहाँ पे नीचे आते हैं और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस। तो बाज दफा बायर जो होते हैं वो सवालात पूछते हैं कि भाई ये काम किस तरह से करना है या वो काम किस तरह से करना है। तो यहाँ पे आप लोग पहले से क्वेश्चन आंसर दे सकते हैं, तो आपको मैसेजेस नहीं करेगा, डायरेक्ट यहाँ पे वो पढ़ सकेगा। तो मैं यहाँ पे ऐड पे क्लिक कर देता हूँ। तो मैंने यहाँ पे पहले से क्वेश्चन आंसर लिख के रखे हैं। यहाँ से मैं फर्स्ट क्वेश्चन कॉपी कर रहा हूँ और कॉपी करने के बाद यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ नीचे वाले में आप लोगों ने आंसर लिख देनी है। मैं इसको कॉपी कर रहा हूँ और कॉपी करने के बाद यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पे आप लोगों को लिखा नजर आ रहा है ऐड का ऑप्शन। तो आप लोगों ने ऐड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ से आप लोग कोई और क्वेश्चन आंसर देना चाहते हैं तो फिर से आप लोगों ने ऐड फैक्ट पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे आप लोगों ने सेकंड क्वेश्चन मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कॉपी और यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। तो इसी तरह आप लोगों ने 3, 4 या 5 क्वेश्चन आंसर लिख देने हैं और यहाँ पे ऐड कर देने हैं, जिससे आपको फायदा होगा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि मैंने 5 क्वेश्चन आंसर यहाँ पे ऐड कर दिए हैं। इस तरह आप लोग भी ऐड कर सकते हैं। तो जस्ट मैं इस पे क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे आंसर क्वेश्चन लोगों को दिखाई दे रहा होगा, ठीक है।
تو یہ کوشچن بھی آپ لوگوں کو فائور پہ ہی مل سکتے ہیں. آپ لوگوں نے اپنی اسکل سے ریلیٹو گگ سرچ کرنی ہے اور اس کو اوپن کرنے کے بعد اس کے آخر میں آنا ہے. یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں فیکٹ یہ کوشچن آنسر ہے. یہ کوشچن آنسر آپ لوگ کاپی کر سکتے ہیں. کاپی کرنے کے بعد آپ لوگوں نے اس میں تھوڑی بہت چینجنگ کرنے کے بعد یہاں پہ لکھ دینے ہے. اس کے بعد یہاں پہ آپ لوگوں کو سیو اینڈ کنٹینیو کا آپشن نظر آ رہا ہے تو آپ لوگوں نے اس پہ کلک کر دینا ہے. تو آپ کی گگ کی ڈسکرپشن بھی سیو ہو جائے گی اور آپ لوگ اگلے مرحلے پہ چلے جائیں گے ریکوائرمنٹس پہ. اب آپ لوگوں نے یہاں پہ کچھ ریکوائرمنٹس ایڈ کرنے ہیں کہ جو اسکل آپ لوگ پرووائڈ کر رہے ہیں فائور پہ بائر کو. تو یہاں پہ آپ لوگوں جو بھی بائر سے چاہتے ہیں کہ آپ لوگوں نے یہ مجھے دینا ہے تو میں آپ کا کام کر سکتا ہوں. تو میں نے یہاں پہ پہلے سے لکھ کے رکھے ہیں. میں اس کو یہاں سے کاپی کر رہا ہوں اور کاپی کرنے کے بعد جسٹ یہاں پہ ایڈ نیو کوشچن پہ کلک کروں گا اور یہاں پہ اس کو پیسٹ کر دیتا ہوں. تو یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں فرسٹ والے میں نے لکھا ہے کمپلیٹ انفارمیشن اباؤٹ دا پروجیکٹ. تو آپ لوگوں نے پروجیکٹ سے ریلیٹو کمپلیٹ انفارمیشن اس سے مانگنی ہے. یہ ایک سٹیپ ہو گیا. اس کے بعد یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں پلیز اٹیچ دا راسٹر فائل اینڈ لیٹ می ایسیس دا فائل. اس طرح آپ لوگوں نے بھی لکھ دینی ہے. تو یہاں پہ 30 نمبر پہ دیکھ سکتے ہیں مینشن دا فاؤنٹ یوز ان دا لوگو امیج اف اینی. تو یہاں پہ آپ لوگوں نے اس سے پوچھنا ہے کہ آپ نے جو فاؤنٹ اس لوگو امیج میں ایڈ کیا ہے وہ فاؤنٹ مجھے بتا دے. اگر آپ بتا نہیں سکتے تو میں آپ کو خود سے لگا کے دیتا ہوں. اور اس کے بعد یہاں پہ آپ لوگوں کو ایڈ کا آپشن نظر آ رہا ہے. آپ لوگوں نے ایڈ کے آپشن پہ کلک کر دینا ہے. اور اس کے بعد یہاں پہ آپ لوگوں کو سیو اینڈ کنٹینیو کا آپشن نظر آ رہا ہے. تو آپ لوگوں نے سیو اینڈ کنٹینیو پہ کلک کر دینا ہے. تو یہ اسٹیپ بھی آپ کا سیو ہو جائے گا اور آپ لوگ اگلے مرحلے میں چلے جائیں گے. یہاں پہ آپ لوگوں کو لکھا نظر آ رہا ہے گیلری. تو یہاں پہ آپ لوگوں نے اپنی گگ سے ریلیٹو ویڈیو اور امیجز ایڈ کرنے ہیں. پی ڈی ایف فائل بھی ایڈ کر سکتے ہیں. تو اگر آپ لوگ یہاں پہ ویڈیو ایڈ کرنا چاہتے ہیں اپنے گگ سے ریلیٹو تو آپ لوگ یہاں پہ اسکرین ریکارڈ بھی ایڈ کر سکتے ہیں. اپنی اسکل سے ریلیٹو آپ لوگوں نے اسکرین ریکارڈنگ کرنی ہے اور یہاں پہ ایڈ کرنی ہے. ٹھیک ہے. تو میں نے یہاں پہ پہلے سے امیجز تیار کر کے رکھے. آپ لوگوں نے اپنی اسکل سے ریلیٹو امیجز یا اسکرین شاٹ تیار کرنے ہیں. تو میں نے یہاں پہ پہلے سے تیار کر کے رکھے ہیں. یہاں پہ میں براؤزر پہ کلک کروں گا اور براؤزر پہ کلک کرنے کے بعد آپ کا جہاں پہ بھی پکچر یا اسکرین شاٹ پڑا ہوگا وہاں پہ آپ نے جانا ہے اور اس امیج پہ آپ لوگوں نے کلک کر دینا ہے. کلک کرنے کے بعد اوپن پہ کلک کریں گے تو یہ فرسٹ امیج ہمارا ایڈ ہو چکا ہے. اس کے بعد آپ لوگوں نے پھر سے براؤز پہ کلک کر دینا ہے. براؤز پہ کلک کرنے کے بعد یہاں پہ سیکنڈ امیج آپ لوگوں نے دے دینا ہے. اس طرح آپ لوگوں نے سارے امیجز دے دینے ہیں. اس کے بعد یہاں پہ آپ لوگ ویڈیو دے سکتے ہیں اور پی ڈی ایف فائل بھی سلیکٹ کر سکتے ہیں. اور اس کے بعد یہاں پہ آپ لوگوں کو آئی ڈکلیئر دیٹ دیز مٹیریل وی آر کریٹڈ بائی مائی سیلف کہ یہ مٹیریل میں نے خود بنائے ہیں اور آپ لوگوں نے آئی ڈکلیئر پہ کلک کر دینا ہے. اس کے بعد یہاں پہ آپ لوگوں کو سیو اینڈ کنٹینیو کا آپشن نظر آ رہا ہے. اس پہ آپ لوگوں نے کلک کر دینا ہے. تو آپ کی پکچر اور لوگو ویڈیو بھی اپلوڈ ہو جائے گی. اور اس کے بعد یہاں پہ آپ لوگوں کو نیچے لکھا نظر آ رہا ہے پبلش گگ. تو آپ لوگوں نے پبلش گگ پہ کلک کر دینا ہے. تو یہاں پہ آپ لوگوں کو لکھا نظر آ رہا ہے یو ڈیڈ اٹ یور گگ از ناؤ لائیو کہ آپ کا گگ جو ہے اب بن چکا ہے اور آپ لوگ اپنا اسکل جو ہے فائور پہ پرووائڈ کر کے اس سے ارننگ کر سکتے ہیں. تو میں یہاں پہ پروفائل پہ کلک کر دیتا ہوں اور پروفائل پہ کلک کرنے کے بعد میں چیک کرنا چاہتا ہوں کہ میرا گگ جو ہے کریٹ ہو چکا ہے یا نہیں. تو آپ لوگ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ میرا گگ جو ہے کریٹ ہو چکا ہے. تو اس کو میں اوپن کر دیتا ہوں. اوپن کرنے کے بعد یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ سب سے پہلے سٹیپ پہ اس کی کیٹیگری اور سب کیٹیگری لگ چکی ہے. اس کے بعد یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ٹائٹل اور اس کے بعد یہاں پہ آپ لوگ پرائسنگ چیک کر سکتے ہیں. اور اس کے بعد یہاں پہ میری پکچر بھی دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے یہاں پہ گگ سے ریلیٹو پکچر بھی یہاں پہ ایڈ کی ہے. اور اس کے بعد یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں اپنے گگ سے ریلیٹو ڈسکرپشن بھی میں نے لکھی ہے. اور یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے کی ورڈز بھی ٹیگز بھی یہاں پہ لکھی ہے ڈسکرپشن میں. تو آپ لوگوں نے یہ ٹیگز ڈسکرپشن میں ضرور لکھنی ہے. اس کے بعد یہاں پہ نیچے آتے ہیں میری پرائسنگ یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. اس کے بعد یہاں پہ آپ لوگ کویسچن آنسر دیکھ سکتے ہیں. تو فرینڈز یقیناً آپ لوگ سیکھ چکے ہوں گے کہ آپ لوگوں نے فائور پہ رینک گگ کس طرح سے کریٹ کرنا ہے. اور اگلی ویڈیو میں آپ لوگوں کو سکھاؤں گا کہ آپ لوگوں نے اپنی گگ کے لیے رینک ٹائٹل ڈسکرپشن کی ورڈ اور یہ سب کچھ کس طرح سے سرچ کرنا ہے اور اپنی گگ کو کس طرح سے رینک کرنا ہے, اپنی گگ کو کس طرح سے ٹاپ سرچ میں لے آنا ہے. تو فرینڈز یقیناً یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئے تو لائک کرے, اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرے. ابھی تک میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کرے, ساتھ میں بیل آئیکن بھی پریس کرے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.